अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान, जो आज डिस्कस करेंगे इसराइल के साबिक वज़ीर आज़म का अहम बयान कि ईरान के जदीद तरीन न्यूक्लियर प्लांट को तबाह नहीं किया जा सकता और इसकी बजाय हमें ईरान के अंदर हुकूमत की तब्दीली पर जोर देना चाहिए। जी हाँ, ये बयान दिया है इसराइल के साबिक वज़ीर आज़म एहूद बराक ने, जो कि 1999 से लेकर 2001 तक उनके वज़ीर आज़म ने। फ्रेंच टीवी जो फ्रांस 24 है उस पर ये इंटरव्यू नशर किया गया। स्क्रीनशॉट आपको हम दिखा रहे हैं, कॉपीराइट के इशू की वजह से हम वो पूरा इंटरव्यू नहीं चला सकते। उस इंटरव्यू को हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, आप जाकर इंग्लिश में वो इंटरव्यू सुन सकते हैं। अब इस अहम न्यूक्लियर साइट्स को क्यों तबाह नहीं किया जा सकता, उसकी वजह यह है कि ये पहाड़ों के भी नीचे बहुत मजबूती से बनाई गई है और दुनिया में अब तक ऐसा कोई बम इजाद ही नहीं हुआ जो उस गहराई तक जाकर इसे तबाह करें। इस वक्त अमेरिका के पास जो दुनिया का सबसे तगड़ा बम मौजूद है, जिसे बंकर ब्लास्टर भी कहा जाता है, वो है GBU-57, जो कि अमेरिकी जदीद तैयारे B-2 के जरिए फायर किया जा सकता है। 13,600 किलोग्राम वजनी ये बम अपने अंदर 2700 किलो बारूद लेकर जाकर फटता है और ये ज़मीन के अंदर तकरीबन 200 फुट तक जा सकता है, फिर जाकर ब्लास्ट होता है। लेकिन ये जो फोर्डो न्यूक्लियर साइट है, इसकी जो ज़मीन है उसके ऊपर संगलाख पहाड़ है लाइमस्टोन के, बहुत मजबूत, और फिर ये 300 फुट तक ज़मीन के अंदर खोदे जाने के बाद ये प्लांट नीचे बनाया गया है। तो 200 फुट तक तो आपका मैक्सिमम बम चला जाएगा, उससे भी आगे 100 फुट तक संगलाख पहाड़ है। उसके बाद नीचे रीइंफोर्स्ड कंक्रीट की कई फुट मोटी तह है। उसके बाद नीचे ये पूरा स्ट्रक्चर डिज़ाइन किया गया है। यही वजह है कि इसराइल बार बार अमेरिका को मदद के लिए पुकार रहा है, लेकिन अमेरिका को अपनी लिमिटेशंस का पता है कि अव्वल तो ये बम उस दूरी तक जा ही नहीं सकता, दूसरा अमेरिका को उस दूरी तक जाने के लिए बहुत सारे बम यहाँ पर गिराने पड़ेंगे। फिर भी शोर्ट ही नहीं है कि ये प्लांट तबाह हो। और अगर इस सारे एक्सरसाइज के दौरान ईरान ने अपना एयर डिफेंस सिस्टम इस्तेमाल कर लिया, जो कि बवार 373 है, फिर रशियन एयर डिफेंस सिस्टम भी उसके पास है, तो उसके जरिए अगर उन्हें इनके B-2 तैयारा ही मार गिराए तो फिर अमेरिका के पल्ले क्या रहेगा। अभी जो बवार उनका एयर डिफेंस सिस्टम है वो 300 किलोमीटर दूर तक आने वाले किसी भी मुखालिफ सिम से टारगेट को लॉक कर सकता है और 200 किलोमीटर तक पहुंचते पहुंचते उसे हिट भी कर सकता है। तो अगर अमेरिकी ये तैयारा तबाह हो गया तो फिर अमेरिका तो कहीं शक्ल दिखाने का काबिल ही रहेगा और फिर इस साइट पर हमला करने का मतलब यही है कि अब फुल फ्लैग जंग है। पहले इसराइल तबाह हो रहा है, अब अमेरिकी वो अड्डे जो कि इलाके में मौजूद हैं वो ईरान के रडार पे आ जाएंगे। ईरान के पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, या तो वो UAE के अंदर, सऊदीया के अंदर, कतर, बहरीन, जहाँ जहाँ अमेरिकी अड्डे हैं वहाँ पर बम गिराए और 50,000 से ज़ायद अमेरिकी फ़ौजी जो हैं वहाँ पर स्टेशन है, उनकी ज़िंदगियाँ ले ले। चले वहाँ पर हमला नहीं भी करता तो अमेरिकी बहरी बेड़े जो इस इलाके में हैं वो बहुत ख़तरे की हालत में है। अगर तल अवीव का शहर जो उनका कैपिटल होता था, जहाँ सबसे ज़्यादा एयर डिफेंस सिस्टम लगा हुआ है, उसमें इसराइल महफूज नहीं है, तो एक तैयारे के अंदर उतने ज़्यादा एयर डिफेंस सिस्टम, उतने मिसाइल नहीं होते कि वो सैकड़ों की तादाद में आने वाले मिसाइल्स को रोक सके। और अगर अमेरिकी बहरी बेड़ा तबाह हो गया तो दुनिया के सबसे बड़े चौधरी के पास, सबसे बड़े नवाब सेठ के पास दुनिया को दिखाने के लिए क्या बचेगा। यही वजह है कि अमेरिकी सदर ने अपनी फ़ौज से, अपने डिफेंस एक्सपर्ट से इस मॉडल के ऊपर एक ब्रीफिंग ली, लेकिन मुतमईन नहीं हुए। अब उन्होंने ऑफिशियल बयान क्या दिया है कल, उनके बिहाफ पे तर्जमान वाइट हाउस ने कहा है कि अमेरिकी सदर अगले 2 हफ्ते का टाइम देंगे ईरान को। इस दौरान शायद ईरान के साथ निगोसिएशन हो जाए, मुज़ाकरात के ज़रिए कोई बातें तय कर ली जाए। ये वो अमेरिकी सदर है जो कल तक अपने ट्वीट के ज़रिए कह रहे थे अनकंडीशनल सरेंडर, यानी ईरान गैर मशरूत हथियार डाल दे तो फिर ही बात हो सकती है।
آج وہ 2 ہفتے کا ٹائم لے رہے ہیں اور امریکی میڈیا اس بات پر ٹھٹھے اڑا رہا ہے کہ جب بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے کسی بات کو بیک برنر پہ ڈالنا ہوتا ہے، کوئی کام نہیں کرنا ہوتا، تو وہ 2 ہفتے کی ٹائم لائن دے کر اس سے جان چھڑوا لیتا ہے۔ اس دوران بہت ساری چیزیں بدل جاتی ہیں اور پھر وہ حملہ یا وہ قدم نہیں اٹھایا جاتا جو اٹھایا جانا ہے۔ اب یہ سارا سینیریو ہے، اس کے اندر اسرائیل بھی پھنسا ہوا ہے۔ ایران نت نئے تجربے روزانہ کر رہا ہے۔ اب ایران نے بہت تھوڑی مقدار کے اندر حملے کرنا شروع کیے ہیں اور پہلی دفعہ دن کی روشنی کے اندر کل صبح جو اسرائیل کی اسٹاک ایکسچینج ہے اس کے اوپر حملہ کیا گیا ہے۔ اور اسٹاک ایکسچینج کسی بھی ملک کا معاشی ہب ہوتی ہے، وہاں پر اربوں اور کھربوں ڈالرز کے لین دین ہوتے ہیں۔ اس ملک کی سب سے بڑی اور سب سے منافع بخش کمپنیاں وہاں پر کاروبار کر رہی ہوتی ہیں۔ اس اسٹاک ایکسچینج کو ہٹ کرنے کا بیسک مقصد یہ تھا کہ اسرائیل کو پیغام دینا ہے کہ ہم آپ کی معاشی شارک بھی کاٹ سکتے ہیں۔ اگر ہم یہاں تک ہٹ کر سکتے ہیں تو اب سوچیے ہم کہاں تک جائیں گے۔ اس ہٹ کے بعد مختلف کلیمز آئے، یہ کہا گیا کہ 25 لوگ مر گئے ہیں، کوئی 50 کی بات کی گئی۔ آفیشیل فگرز ابھی تک ایسے کوئی نہیں آئے ہیں، لیکن اس کے بعد ایک اور شور ڈالا اسرائیل نے۔ اس اسٹاک ایکسچینج کے قریب ہی ہسپتال واقع تھا، اسے نقصان بھی پہنچا، تو اسرائیل نے کہا دیکھیں جی، ایران تو ہسپتالوں پہ حملہ کر رہا ہے اور ہسپتال پہ حملہ کرنا جنگی جرم ہوتا ہے، بشرطے کوئی اور کرے، اسرائیل نہیں، کیونکہ اسرائیل غزہ کے اندر موجود 36 میں سے 17 ہسپتال ملیہ میٹ کر چکا ہے اور باقی جو ہسپتال 19 بچے ہیں وہ بھی مکمل فنکشنل نہیں ہیں۔ کوئی 20% کیپیسٹی پہ چل رہا ہے، کوئی 40% پہ چل رہا ہے، باقی ان کے کمپاؤنڈز تباہ کر دیے گئے ہیں۔ صرف 5 ہسپتال ایسے ہیں جو اب بھی کسی حد تک بہتر کنڈیشن میں ہے، جہاں پر پورے غزہ کے 20-25 لوگوں میں سے کوئی بیمار و زخمی تو انہیں ریفر کیا جاتا ہے۔ بدقسمتی دیکھیے، یونائٹڈ نیشن کہہ رہا ہے، ایمنسٹی انٹرنیشنل کہہ رہا ہے، وہ جوئش ایکسپرٹس جو ہولوکاسٹ کے اوپر کتابیں لکھ چکے ہیں وہ کہہ چکے ہیں کہ غزہ کے اندر نسل کشی کی جا رہی ہے، لیکن اسرائیل پہ کوئی پابندی نہیں لگی۔ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نے نتنیاہو کے خلاف فیصلہ دیا، اس کے اوپر کوئی قدغن نہیں ہے۔ ہوتا کوئی غریب ملک، کوئی کمزور ملک، تو اس کے پرائم منسٹر کو اس کے ملک سے اغوا کر لیا جاتا، ہتھ کڑیاں لگوا کر دنیا میں تماشا بنایا جاتا۔ لیکن یہ دنیا جو ہے وہ مائٹ از رائٹ کی ہے، جس کی لاٹھی اس کی بھینس ہے، جس کے پاس طاقت ہے وہ جو مرضی کرتا چلا جائے، اسے کوئی نہیں پوچھتا، بشرطے اللہ کا نظام حرکت میں آئے۔ اب اسرائیل کے معاملے میں اللہ کے نظام حرکت میں آیا نا، اسرائیل نے وہ سٹیپ لیا کہ جو اس کے نزدیک سب سے سیکیور تھا کہ ایران کی ٹاپ لیڈرشپ مار دو، ایران مذاکرات کے ٹیبل پہ آئے گا اور 2 دنوں کے اندر چیزیں سیٹل ہو جائیں گی۔ اسرائیلیوں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ تل اویو جیسے شہر کے اندر، دنیا کے موسٹ ماڈرن شہر کے اندر میزائل اس طرح برسیں گے جس طرح برسات کے اندر بارش کے قطرے برستے ہیں۔ اب تک کے اعداد و شمار کے مطابق 19,000 سے زیادہ لوگوں نے کہا ہے کہ ان کے گھر تباہ ہوئے ہیں، ان کے اپارٹمنٹس تباہ ہوئے ہیں، انہیں کمپنسیٹ کیا جائے۔ ابھی یہ چیز دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ مسلمان حکمرانوں کو ہدایت دے، غیرت دے اور اس معاملے میں وہ آگے آئیں تاکہ ونس فار آل اسرائیل کا مکو ٹھپ دیا جائے، اسے اب کی اوقات یاد دلا دی جائے اور ایٹم بم رکھنے کا حق صرف اس کا نہیں بلکہ ایران کا بھی ہے، یہ بھی قبول کروایا جائے۔ یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔